कि आपकी स्टोरीज जाती हैं लेकिन नामालूम वजूहात की बिना पे उसको उस तरह से रिपोर्ट नहीं किया जा रहा है। और इस के ख़िलाफ़ जो है हम मीडिया से जो मालिकान हैं उनसे हम ये रिक्वेस्ट भी करते हैं और एहतजाज भी करते हैं कि ये अवाम का हक़ है कि अपने वो जो महबूब सियासी रहनुमा की जेल से होने वाली जो गुफ्तगू है उसको सुन पाएँ। आज हमारा जो आपके सामने आने की एक वजह ये भी है क्योंकि वो पाबंदियों का शिकार कर दी गई, तो आज फिर मुझे हुक्म हुआ है कि मैं आपके साथ वो बात करूं जो कि खान साहब ने अंदर भी की है, तो आपके साथ वो शेयर करूं। आज रिपोर्टर्स के साथ खान साहब ने बात की 2 पिछली तारीखों के ऊपर, क्योंकि समाअत बहुत मुख्तसर थी, लिहाजा वहाँ पे सैर हासिल बात भी नहीं हो सकी। और खान साहब ने ये कहा कि उनको ये नहीं मालूम था कि वहाँ पे मीडिया आया है, क्योंकि वो इतनी जल्दी में समाअत हुई और ख़त्म हो गई। आज मीडिया से बात करते हुए वहाँ पे खान साहब ने जो कहा है उसमें सबसे पहले बात तो उन्होंने ये कहा जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हैं और जो उनके साथ हुआ, जो इंतज़ार पंजोथा की गुमशुदगी है, जो हमारे वर्कर्स के साथ हुआ है, उसके लिए सलमान अकरम राजा साहब को ये हदायत जो है ऑलरेडी जारी है कि सुप्रीम कोर्ट में वो जाएं और सुप्रीम कोर्ट में ये तमाम चीज़ें जजेस के सामने रखें कि जो ये कानून की आइन की खिलाफ वर्जी हुई है, अवाम के बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हुई है, इसको जो है वो अदालत सामने रखे और अदालत जो है इसके ऊपर नोटिस ले, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट है वो अवाम के बुनियादी हकूक़ की मुहाफ़िज़ अदालत है और हमें सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद है जजिस के से कि वो अवाम के इस मामले के ऊपर जो है जो उनके साथ जुल्म सितम हुआ, जो उनके बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हुई, इस पर वो नोटिस लेंगे। इसके साथ साथ खान साहब ने चाइना पे और जो इस वक्त फ्यूड हुआ है उस पर उन्होंने बड़ा स्ट्रॉन्ग एक्सेप्शन लिया। उन्होंने कहा कि इसहाक डार एक नालायक आदमी हैं और उनको ये बाजवा साहब की टीम है जो कि लाई गई है। और ये उस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब ने भी अपने इंटरव्यूज़ में इस बात की जो है वो निशानदेही भी की और इसको सेकंड किया कि बाजवा साहब ने ये टीम लाए और ये नालायकों की टीम पाकिस्तान में जब से आई है तो पाकिस्तान को फ़ौरन महाज पे आइसोलेशन में रखा जा रहा है। बिलावल भुट्टो ने जब तालिबान में हमारी फ्रेंडली हुकूमत आई, पहले जो हुकूमत थी वो पाकिस्तान की दोस्त हुकूमत नहीं थी, तो उसके बावजूद वो कभी अफ़गानिस्तान नहीं गए और ये जो पाकिस्तान की आइसोलेशन है ये वहाँ से एक सिलसिला शुरू हुआ है। और अभी चाइनीज़ के साथ जो उन्होंने ये मामला रिसेंटली हुआ है, उन्होंने कहा कि ये इनसे इनकॉम्पिटेंट जो गवर्नमेंट है उन्होंने ज़िंदगी में नहीं देखी कि चाइना जैसे जो अजीम दोस्त है उसको भी ये मामला दुरुस्त नहीं कर रहे और ये जिस तरह से उनको हैंडल कर रहे हैं, इस पर खान साहब ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। इसके साथ साथ खान साहब ने अपने उस अज़म का दोबारा जो है उसको दोहराया कि जो हकीकी आज़ादी है, हकीकी आज़ादी यानी रूल ऑफ लॉ, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, डेमोक्रेसी, इनके ऊपर कोई समझौता नहीं होगा, किसी किस्म की कोई डील नहीं होगी। उन्होंने कहा कि ये जो मेरे साथ इन्होंने सलूक रवा रखा वो उनको ब्रेक करने की कोशिश थी, लेकिन वो ब्रेक नहीं हुए और ना ही वो ब्रेक होंगे। वो अनडेटेड हैं और इस अपना रिजॉल्व जो है, जो अपनी कमिटमेंट है उनकी इनके साथ, वो बिल्कुल जारी रहेगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जो एहतजाज का जो तरीक़ाकार है वो जो है उसको जारी और सारी रखेगी। हम ये आइनी तरमीम बिल्कुल नहीं मानते। उन्होंने कहा कि आइनी तरमीम मुल्क में निज़ाम इंसाफ पे हमला है, लोगों के बुनियादी हकूक़ पे हमला है, लिहाजा इसको तस्लीम करने का जो है कोई जवाज़ नहीं पैदा होता। उसके साथ साथ आज खान साहब ने इंतज़ार पंजोथा साहब की गुमशुदगी के बारे में बहुत तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। उन्होंने कहा कि इतने दिन गुजर गए हैं, वो फोकल पर्सन थे और वो लीगल मैटर्स को काफ़ी वही देखते थे और उनकी एब्सेंस में लीगल टीम जो है उसको जो नई लीगल टीम, क्योंकि आज तोशा खाना जो 2 केस है उसमें चार्ज फ्रेमिंग के लिए रखा गया था, जिसमें हमने एप्लीकेशन दी कि ये तो केस ही नहीं है, तो ये मेरिटलेस केस है, इस पे चार्ज फ्रेम करने से पहले जो है चार्ज फ्रेम ही नहीं किया जा सकता, इसके मेरिट पूरे नहीं है। लिहाजा वो ट्यूसडे को चली गई है, उसकी समाअत आज जो है वो फर्द जुर्म नहीं लगाई जा सकी और आज बीबी साहब भी पेश हुई और खान साहब भी पेश हुए और मीडिया से उनकी जो टॉक्स थी। हाँ, और इसके साथ साथ मैं एक बात वाज़ेह करता चलूँ, मैंने ये देखा है कि सोशल मीडिया पे ये कहा गया शायद कुछ बैरूनी ममालिक से आने वाले जो लोग हैं वो खान साहब से मिलने आए थे, तो उसकी वजाहत मैं कर दूं कि यहाँ पे जो फ़ॉरेन कौंसलर होते हैं, फ़ॉरेन जो सिटीज़न हैं, वो जब गिरफ़्तार होते हैं तो उनको अपने कौंसलर एक्सेस दी जाती है हर एम्बेसी की। तो यहाँ पे आए रोज़ जो है कोई ना कोई एम्बेसी की गाड़ी आती है और अपने लोगों से, शहरियों से मिलती है। कोई भी एम्बेसी की गाड़ी आती है उसका ये मतलब नहीं है कि इधर सिर्फ वो खान साहब से मुलाकात करें, उनकी ना मुलाकात किसी से हुई है
نہ ہی ضرورت ہے، کیونکہ وہ جو ایمبیسی کے کونسلر ایکسیس ہوتی ہے وہ صرف اپنے جو لوگ ہیں، جو سٹیزنز ہیں، ان کی حد تک ہوتی ہے اور انہی کے لیے ہوتی ہے، اور اس میں کسی قسم کا کوئی ڈیل کا شائبہ جو ہے وہ نہیں جو ہے وہ ہونا چاہیے. یہ بات آج میں آپ کو بالکل کلیریفائی کروں. اس کے ساتھ ساتھ معیشت کے اوپر جو خان صاحب نے کہا ہے کہ معیشت پہ جو ایک ان کی پھر انکمپیٹنسی سامنے آ رہی ہے کہ انہوں نے جو ہے جب سے یہ آئے ہیں، پی ڈی ایم حکومت جب آئی، جب باجوہ صاحب نے ہمارا چلتا ہوا ملک جو ہے ان کے حوالے کیا اور انہوں نے اس پہ بربادی اتار دی. آج جو اتنا زیادہ ڈیفیسٹ آ رہا ہے، آئی ایم ایف کے پروگرام کے اہداف بھی نہیں مل رہے ہیں اور وہ جو ہیں ان کو اچیو کرنے میں بھی ٹیکس کلیکشن میں پرابلم آ رہا ہے، تو ان کی نااہلیت ہے. اور یہ نااہل حکومت جب تک جو ہے مسلط رہے گی تب تک جو ہے یہ پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. پاکستان صرف رول آف لا، ڈیموکریسی اور انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کے تحت آئے گا. خان صاحب یہ بارہا بات کر چکے ہیں کہ جب تک رول آف لا نہیں ہوئے گا فورن انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، اور فورن انویسٹمنٹ کے لیے ضروری ہے کہ رول آف لا ہو. اب بھی آپ دیکھیے کہ یہ جو خان صاحب کی آج کی گفتگو ہے یہ آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ جو آل اینڈ سینڈری ہمارے ورکرز بھی ہیں ان کے سامنے یہ پیغام پہنچے. اور اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب کو پولیٹیکل پارٹی سے نہیں ملنے دیا گیا ان اسپائٹ آف دیٹ کہ جو ہائی کورٹ نے اس رول کو کالعدم قرار دیا اور کہا کہ ایفیڈیوٹ دیجیے کہ آپ سیاسی گفتگو نہیں کریں گے. خان صاحب نے یہ کہا کہ اگر وہ میرے ساتھ سیاسی گفتگو نہیں کریں گے تو ہم کیا ایک دوسرے کا موسم کا حال تو پوچھیں گے نہیں. تو ظاہر ہے میں چیئرمین ہوں اور یہ لوگ اگر آتے ہیں میرے سے ملاقات کرتے ہیں تو پھر یہی گفتگو جو ہے وہ میرے ساتھ کریں گے. اس کے علاوہ کیا گفتگو ہو سکتی ہے؟ اور یہ مسلسل چھٹا 8واں ہفتہ ہے، بلکہ 1 مہینہ یہ اور پہلے کہ ان کی میٹنگز نہیں ہونے جا رہی، اور اس پہ انہوں نے ہدایت کی ہے لیگل ٹیم جو ہے وہ نیکسٹ ویک میں جو کنٹمپٹ پروسیڈنگز ہیں ان کی بچوں سے بات نہیں کرائی گئی، ان کا یہ ملاقات نہیں کرائی گئی، لائرز تک ایکسیس ڈراپ کی گئی، جو ان کی جیل فیسلٹیز ہیں. اخبارات کا انہوں نے اسپیشلی ذکر کیا کہ اخبارات ان تک نہیں پہنچائے جاتے جو وہ چاہتے ہیں. وہ اخبارات اور ٹی وی کے جو چینل ہیں 2 انڈیپینڈنٹ چینل جو ہیں وہ بھی بند کر دیے گئے. صرف پی ٹی وی ان کو دکھایا جاتا ہے جو کہ بذات خود ایک سزا ہے، تو پی ٹی وی تو وہ دیکھتے نہیں ہیں. تو انڈیپینڈنٹ چینل سب کے ایکسیس جو ہے وہ روکی گئی ہے اور جیل مینول کی شدید خلاف ورزی ہو رہی ہے، سرین خلاف ورزی ہو رہی ہے. اور آج اس کے ساتھ ساتھ میں آخر میں اعتزاز اور پنجوتا صاحب کی ہمیں شدت سے انتظار ہے. میں اٹارنی جنرل صاحب کو آپ کے توسط سے مخاطب کر کے کہنا چاہ رہا ہوں کہ سر آپ کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ بھی کراس ہو گئی ہے. مجھے آپ سے یہ استدعا کرنی پڑی ہے، میڈیا کے تھرو کرنی پڑی ہے کہ آپ انتظار پنجوتا صاحب کی بازیابی کے لیے جو وعدہ آپ نے کیا اس کو جو ہے وہ نبھائیں اور ہمیں ہمارے بھائی تک جو ہے ایکسیس دی جائے. اور اگر ان کے خلاف کوئی الزامات ہیں تو اب بہت ہو گیا، تقریباً 4 ہفتے ہونے والے ہیں، ان کا کوئی ویئر اباؤٹ کا پتہ نہیں ہے. انتظار صاحب کی ویئر اباؤٹس کے بارے میں ان کی فیملی، ان کے بچے، ان کے والدین، ان کے بھائی، ہم دوست سارے بہت پریشان ہیں. اور ہم یہ گورنمنٹ سے، اس ریاست سے امید نہ ہونے کے باوجود ہم یہ درخواست ضرور کرتے ہیں کہ انتظار پنجوتا کی رہائی کے لیے کریں. اور بار کونسل اور بار ایسوسیشنز کو میں بالکل یہ ملتمس ہوں کہ آپ اپنا رول ادا کریں. اس طرح سے چپ رہے تو دن دہاڑے دارالحکومتوں سے وکیلوں کا اغوا ہونا اور پھر ان کا جبری گمشدہ کر دینا، ان کو جبری گمشدگی کا شکار کر دینا، یہ انتہائی زیادتی کی بات ہے اور اس میں ہر کوئی اپنا رول ادا کرے.